अज़ान अली टीवी के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं नदीम मुगल और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, मुसलमानों ने फ़लस्तीन के इर्द गिर्द तमाम इलाके को फतह कर लिया तो बैतुल मक़दस का पादरी अपने सिपाहियों के साथ किला बंद हो गया। हजरत उमर बिन आस ने कई रोज तक बैतुल मक़दस का मुहासरा जारी रखा। चंद रोज पहले वो अमीरुल मोमिनीन को मजीद इमदादी लश्कर भिजवाने के लिए लिख चुके थे। अमीरुल मोमिनीन को जब ये खत मिला तो आप खुद फ़लस्तीन जाने के लिए तैयार हो गए। इधर अमीरुल मोमिनीन मदीने से चले, उधर बाज़ंतीनियों को इतला हो गई। इनके दिल डूब गए। इनके पादरी ने अपने सलारे लश्कर से कहा, अब क्या होगा? सलारे लश्कर ने कहा, मेरा ख्याल है सुलह कर लेनी चाहिए। मुसलमानों ने करीब करीब शाम का सारा इलाका फतह कर लिया है। पादरी बोला, खलीफा मदीने से आ रहे हैं, क्यों ना हम मुसलमानों को कहलवा दें कि हम सुलह के लिए तैयार हैं, बशर्ते ये कि तुम्हारा अमीर खुद आकर हमसे मुआहिदा करे। मुसलमानों को पादरी का ये पैगाम मिला तो उन्होंने सुलह की शर्त मंजूर कर ली। सुलहनामा तैयार हो गया। अब इंतजार था कि अमीरुल मोमिनीन पहुंचे तो सुलहनामे पर मोहर सब्त कर दी। पादरी खुद अमीरुल मोमिनीन के इस्तकबाल के लिए जाबिया जा पहुंचा। हजरत अबू अबैदा और हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु अमीरुल मोमिनीन के इंतजार में थे। इतने में कुछ लोग दौड़े दौड़े आए, इतला दी कि अमीरुल मोमिनीन बस्ती के करीब पहुंच रहे हैं। अबू अबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु चंद सिपाहियों को लेकर इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर आए। पादरी का दिल अमीरुल मोमिनीन के रोब और दबदबे की वजह से थर थर कांप रहा था। इसका ख्याल था कि अमीरुल मोमिनीन का लाओ लश्कर नजर आएगा, मुहाफिज दस्ता पहुंचेगा, नौकर चाकर दिखाई देंगे। वो इसी सोच में था कि दूर से एक आदमी ऊंट पर बैठा हुआ नजर आया। दूसरा इसकी नकेल पकड़े आगे आगे चल रहा था। मुसलमान सलार और मुजाहिदीन इस तरफ दौड़े और जो शख्स नकेल पकड़े पैदल आ रहा था इसको बड़े अदब एहतराम से सलाम किया। पादरी ने पूछा, ये कौन शख्स है? हजरत अबू अबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बताया कि ये अमीरुल मोमिनीन है। पादरी ने हैरत के समंदर में डूबकर कहा, ये अमीरुल मोमिनीन है। पादरी ने समझा मुसलमानों के सलार ने मजाक किया है। बोला, तो फिर ये ऊंट पर क्यों न सवार थे? हजरत अबू उबैदा ने कहा, बात यह है कि सफर लंबा था। अमीरुल मोमिनीन इनका खादम बारी बारी ऊंट पर सफर करते रहे। जब जाबिया तक पहुंचे तो ऊंट पर सवार होने की बारी खादिम की थी। मसावात की ये बुलंदी, इंसान की ये इज्जत, इसने कभी ऐसा तसव्वुर नहीं किया था। पादरी ने डरते डरते कहा, हमारे शहर के बहुत से ईसाई मुसलमानों के अमीर को देखने के लिए ठाट के ठाट लगाए सड़कों पर खड़े हैं। आप अमीरुल मोमिनीन से कहिए कि वो कीमती कपड़े ज़ेब-ए-तन फरमा ले। पादरी की ये गुफ्तगू अमीरुल मोमिनीन तक पहुंची। अमीरुल मोमिनीन ने पादरी को बुलवाया। वो बेचारा अभी तक लर्जे में था। फरमाया, पादरी, खुदा ने जो इज्जत हमें दी है वो इस्लाम की बदौलत है, इसके अलावा हमें किसी और चीज की जरूरत नहीं। नाज़रीन मोहतरम, इस्लाम की इज्जत से मुशर्रफ होने वाले ये अमीर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, जिनके सामने हर मजलूम कवि और हर जालिम कमजोर था। नाज़रीन मोहतरम, हजरत फरूक आजम का नामे नामी उमर और कुनियत अबू हफ्सा थी। वालिद गिरामी का नाम खताब और वालिदा का नाम खतमा था। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत के 13 साल बाद पैदा हुए। आपका खानदान कबीलों में निहायत मुमताज हैसियत रखता था। आपके जद्दे आला अरबियों के बाहमी झगड़ों में पेंच मुकर्रर हुआ करते थे और जब कभी क्रेश को दूसरी सल्तनतों से अहम मामला पेश आता तो यही सफीर बनकर जाते थे। चुनाचे ये दोनों मनसब अदालत और शफारत आपके खानदान में पुश्त दर पुश्त चले आ रहे थे। आपकी वालदा शाम बिन मुगीरा की बेटी थी। इनका खानदान भी निहायत मुअज़्ज़ज़ था। जब कुरैश लड़ाई के लिए निकलते तो फौज का एहतमाम मुगीरा के स्पुर्द होता। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु नौजवानी के दौर में दाखिल हुए तो इनके वालिद ने ऊंट चराने की खिदमत इनके स्पुर्द की। ये अरबों का कौमी शिआर था। एक मर्तबा आप ज़माने खिलाफत में इसी मैदान से गुजरे जिस मैदान में बचपन ऊंट चराया करते थे, तो आप दीदा होकर फरमाया, एक वो दिन था जब मैं इस मैदान में ऊंट चराया करता था और अगर जरा थक कर बैठ जाता तो बाप के हाथ से पीटता था, और आज ये दिन है कि अल्लाह करीम के सिवा मेरे ऊपर कोई हाकिम नहीं। दोस्तों, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जवान हुए तो नसबदानी, सिपागिरी, पहलवानी और खिताबत में कमाल हासिल किया कि ये इस जमाने में लवाजम अजमत थे। अल्लामा शिबली ने लिखा है कि अकाज के मेले में वो फन पहलवानी का मुजाहरा करते थे। हाकिल के कौल के मुताबिक उन्होंने आकिज में चोटी के पहलवानों को पिछाड़ने का एजाज हासिल किया था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को शह सवारी में बहुत ज्यादा महारत हासिल थी। इस जमाने में लिखना पढ़ना भी सीख लिया था। ये वो जमाना था कि जब कुरैश में सिर्फ 70 आदमी लिखना पढ़ना जानते थे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु इनमें मुमताज थे। आप अबरानी भी जानते थे
ان فنون سے فراغت کے بعد انہوں نے تجارت کو ذریعہ معاش بنایا۔ ان کی تجربہ کاری اور غیر معمولی علمیت و فراست کی وجہ سے قریش نے سفارت کا عہدہ ان کو تویز کر دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا 27واں سال تھا کہ عرب میں آفتاب رسالت طلوع ہوا اور اسلام کی صدا بلند ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے میں سب سے پہلے سعید بن زید اسلام لائے۔ سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن فاطمہ سے ہوا اور وہ بھی مسلمان ہو گئی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی تک اسلام سے بیگانہ تھے، یہ اسلام کے سخت خلاف تھے اور مسلمانوں کو بڑی اذیتیں دیا کرتے تھے۔ آخر فیصلہ کیا تلوار کمر سے لگا کر سیدھے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف نعوذ باللہ آپ کے قتل کے ارادے سے چلے۔ رستے میں اتفاق سے نعیم ابن عبداللہ مل گئے، ان سے معلوم ہوا کہ بہن اور بہنوئی مسلمان ہو گئے۔ فوراً پلٹے اور بہن کے ہاں پہنچے، وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی، آہٹ پا کر چپ ہو گئیں اور قرآن کے اجزاء چھپا لیے، مگر آواز ان کے کانوں میں پڑ چکی تھی۔ بہن سے پوچھا یہ کیسی آواز تھی؟ انہوں نے کہا کچھ نہیں۔ بولے نہیں میں سن چکا ہوں، تم دونوں اپنا مذہب تبدیل کر چکے ہو۔ یہ کہہ کر بہنوئی سے دست و گریباں ہو گئے، اور جب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بچانے کو آئیں تو ان کی بھی خبر لی، یہاں تک کہ ان کا بدن لہو لہان ہو گیا۔ ان کی زبان سے نکلا عمر جو بن پڑے کر لو، لیکن اسلام اب دل سے نہیں نکل سکتا۔ ان الفاظ نے حضرت عمر کے دل پر خاصا اثر کیا۔ فرمایا تم لوگ جو پڑھ رہے تھے مجھے بھی سناؤ۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے قرآن کے صفات لا کر سامنے رکھ دیے۔ اٹھ کر جب یہ یاد پڑھی تو دل نے اس کے حق میں ہونے کی گواہی دی اور یوں بے اختیار ایمان لے آئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیت ارقم پہنچ کر اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بے ساختہ اللہ اکبر پکار اٹھے، اور ساتھ ہی سب مسلمانوں نے مل کر اس زور سے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا کہ مکے کی پہاڑیاں گونج اٹھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان لانے پر اسلام کی تاریخ کا نیا دور شروع ہوا۔ انہوں نے مسلمانوں کی جماعت ساتھ لے کر کعبے میں علانیہ نماز ادا کی اور کسی کو مزاحمت کی جرت نہ ہوئی۔ ایک بہت بڑی جماعت حلقہ بگوش اسلام ہو گئی تو قریش نے قوت کے ساتھ اسلام کو مٹانا چاہا۔ حضرت ابو طالب کی زندگی میں تو کفار کچھ نہ کر سکے، لیکن ان کی رحلت کے بعد وہ ہر طرف سے اٹھ کھڑے ہوئے اور جس مسلمان پر بس چلا اسے ستانا شروع کر دیا۔ 5-6 برس مسلمانوں پر بڑے سخت گزرے۔ اس اسنا میں یثرب کے ایک معزز گروہ نے اسلام قبول کر لیا تھا، چنانچہ بانی اسلام حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ جو لوگ کفار کے ستم سے تنگ ہیں وہ مدینہ ہجرت کر جائیں۔ مہاجرین کے دوسرے قافلے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ ان کے بھائی زید، بھتیجے سعد، دماد خنیس رضی اللہ تعالی عنہ اور دوسرے دوست احباب سمیت 20 مسلمان شامل تھے۔ پہلی صدی ہجری مطابق 622 سے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک پیغمبر اسلام رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو مار کے پیش آئے، غیر قوموں سے جو معاہدات ہوئے، وقتاً فوقتاً جو انتظامات اور احکامات جاری کیے گئے، اشاعت اسلام کے لیے جو تدبیریں اختیار کی گئیں، ان میں شاید ایک واقعہ بھی ایسا نہ ہو جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شرکت کے بغیر انجام پایا ہو۔ ان تمام واقعات و غزوات میں ان کے کارنامے نمایاں نظر آتے ہیں۔ غزوہ بدر اور احد سے لے کر فتح مکہ اور غزوہ حنین تک ہر مارک میں آپ عزم و ثبات کا پیکر دکھائی دیتے ہیں۔